बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पिछले कुछ 3 दिन से आपको मालूम है कि पूरे मुल्क में इंटरनेट नहीं था और इंटरनेट ना होने की वजह से जो सिम डाटा इंटरनेट है वो तो ख़ैर पूरे मुल्क में कहीं भी नहीं था। मेन तमाम जितने भी रोड्स हैं, यहाँ रावलपिंडी में जो मेन माल रोड है जहाँ पे तहरीक इंसाफ के बलवाइयों ने पाक फ़ौज के जनरल हेडक्वार्टर्स के गेट पे हमला किया और वहाँ पे लगी हुई शुहदाए पाकिस्तान, वो लोग कि जिन्होंने इस धरती की खातिर अपनी जान का नजराना पेश किया था, जामे शहादत नोश किया था, जो आज से पहले तक इस मुल्क को कौम के हीरो और इन बच्चों की इंस्पायरेशन थे और आज भी हैं और इंशाल्लाह हमेशा रहेंगे। ये जो बलवाई, ये जो बदबख्त के जिन्होंने ये सारी हरकतें की, ये अपनी मौत आप मर जाएंगे। और इसमें आप अब देखते हैं कि बहुत सी वीडियोस सामने आ रही हैं और बहुत से लोग सामने आ रहे हैं कि जिनका वो साइंटिफिक ज़ुबान में जिनका सॉफ्टवेयर अच्छा खासा जो है वो अपडेट हो चुका है। तो बहरहाल तहरीक इंसाफ की जानिब से जो कुछ पूरे पाकिस्तान में किया गया, उसकी बुनियाद पे इंटरनेट को बंद कर दिया गया। एक हमारे यहाँ ये बड़ी अजीब सी रिवायत चल निकली है और ये मरहूम रहमान मलिक ने इसकी दाग बेल डाली थी कि जनरल मुशर्रफ के दौर से। और होता ये था कि जब भी मुल्क के अंदर किसी भी किस्म का कोई भी झगड़ा होने का ख़तरा होता था, कोई बलवा होने का ख़तरा होता था, हत्ता कि ईद वगैरह के इज्तिमाआत के ऊपर और ख़ुशी के मौके पे भी फ़ौरी तौर पे जो मोबाइल फ़ोन की सर्विस है उसको बंद कर दिया जाता है, मुहर्रमुल हराम में बंद कर दिया जाता है। और इसके साथ साथ जो इंटरनेट है, जो ज़ाहिर है जब मोबाइल फ़ोन की सर्विस ही नहीं आएगी तो इंटरनेट कहाँ से चलेगा। इस मरतबा अलबत्ता ये हुआ कि जो मोबाइल फ़ोन की सर्विस है वो तो बहाल रही, मुल्क के तमाम शहरों और तमाम जगहों पे कुली तौर पे बहाल रही, लेकिन इंटरनेट पहले जुज़वी तौर पे बंद हुआ और फिर कुली तौर पे इसको पूरे पाकिस्तान में बंद कर दिया गया। जो घरों के अंदर वाईफाई नेट, जो फ्लैश फाइबर और दूसरी प्राइवेट कंपनीज़ के जो नेट के कनेक्शन जो मौजूद हैं और जो आ रहे थे, उनकी जो परफॉर्मेंस है वो 25% पे चली गई। और हाल ये था कि हम लोग ना तो प्रॉपर यूट्यूब को चला के किसी भी किस्म की वीडियो देख सकते थे और ना ही अपनी कोई वीडियो अपलोड कर सकते थे। तो ये बुनियादी वजह थी जिसकी बुनियाद पे मुझे आज 3 दिन के बाद आप लोगों से बात करने का मौका मिल रहा है। और उसकी वजह ये है, आप लोगों ने देखा कि 60 अरब की करप्शन के बाद जब जनाब इमरान खान सुप्रीम कोर्ट गए तो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को खान साहब से मिलकर बड़ी खुशी हुई और उन्होंने इसका इजहार भी किया। और ऐसा पाकिस्तान की तारीख तो क्या शायद दुनिया की तारीख में पहली मर्तबा हुआ है कि एक आदमी जिसके ऊपर करप्शन का इल्ज़ाम है और जो मुलजिम है उसको एक मर्सिडीज गाड़ी में फुल सरकारी प्रोटोकॉल के साथ जजिस के रास्ते से गुजार के जब कोर्ट रूम में ले जाया जाता है तो चीफ जस्टिस जो है वो उनसे मिलके खुशी का इजहार करते हैं, उनसे गपशप लगाते हैं और जब वो अदालत से निकलने लगते हैं तो उन्हें गुड लक, बेस्ट विशेस का लफ्ज़ भी बोला जाता है। मेरे ख्याल में बड़े अदब के साथ अब इमरान खान साहब की जब भी किसी अदालत के अंदर पेशी हो तो मतलूबा अदालत के अंदर फूलों की माला ज़रूर पहुंचा देनी चाहिए ताकि मुअज़्ज़िज़ जो हमारे जज साहिबान हैं वो सबसे पहले उठ के खान साहब के गले में फूलों की माला डालें और उसके बाद अपनी कार्रवाई का आगाज़ करें। सब कुछ ऑडियो लीक के ज़रिए वाज़े हो गया, क्या कुछ कितना स्क्रिप्टेड था, क्या होना था, कहाँ से बेल मिलनी थी, कहाँ जाना था, वो सब कुछ वैसे ही हुआ। हाँ, स्क्रिप्ट के लीक होने के बाद एक हल्की सी तब्दीली उसमें ये आई कि जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी के बजाय ये जो केस है वो मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब और एक मोहतरम खातून जज के पास गया, लेकिन उसका नतीजा बहरहाल वही निकला जिसकी पेशेन गोई अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी के साथ एक रात पहले टेलीफोन की कॉल में ख्वाजा तारिक रहीम साहब जो हैं मुअज़्ज़िज़ वकील हैं, उन्होंने कर दी थी। मुअज़्ज़िज़ वकील की अहलिया की जो ऑडियो है वो ऑलरेडी मुअज़्ज़िज़ जस्टिस बंदयाल साहब की खुशदामन महजबी जो नून है उनके साथ आ चुकी है। और ये सारा खेल जो पिछले 10-15 दिन से जारी है, जिसमें तहरीक इंसाफ जो है वो बड़ी खुल के सामने आई है, वो अब पूरी कौम जो है वो देख रही है। आप लोगों ने इसमें देखा होगा कि अब जो अवाम के बाहर निकलने की रेशो है वो बड़ी कम रह गई है। और बिला तफरीक आप देखें कि जब आप कोर कमांडर के घर में घुस जाते हैं, और वो कोर कमांडर का घर तो बाद में है, कोर कमांडर ने तो अपना 3 साल का टेन्योर मुकम्मल करके या उससे कम अरसा मुकम्मल करके वहाँ से रिटायर हो जाना होता है और चीज़ें अपनी जगह पे मौजूद रहती हैं। वो एक नेशनल
ہیریٹیج تھا، وہ جناح ہاؤس تھا، وہ قائد اعظم کی رہائش گاہ تھی، اس کے ساتھ جو کچھ کیا گیا، حتیٰ کہ اس کی مسجد کو بھی نہیں چھوڑا گیا۔ اس کے بعد ایم عالم سے منسوب وہ جہاز کے جس نے دشمن کے اندر اپنی دھاک بٹھا دی تھی، اس جہاز کو میاں والی کی غیور انصافی بلوائیوں نے، میں نے غیور کا لفظ اس لیے استعمال کیا کہ شاید انہیں غیرت آئے، شاید انہیں شرم آئے، شاید وہ ڈوب مرے، انہوں نے اس جہاز کو جلا ڈالا، توپ کو جلا ڈالا۔ ریڈیو پاکستان کی تاریخی عمارت جو پشاور میں ہے اور جس کی نشریات آج بھی افغانستان کے مختلف علاقوں تک سنی جاتی ہے، اس کو نظر آتش کر دیا۔ ہمارے شہداء کی تصاویر کے اوپر ڈنڈے برسائے گئے۔ حیوانیت کا یہ عالم تھا، پی ٹی آئی کی حیوانیت کا یہ عالم تھا کہ ایک ایمبولنس کو روکا گیا، اس ایمبولنس کے اندر سے مریض کو باہر نکالا گیا اور اس کے بعد اس ایمبولنس کو توڑ دیا گیا۔ پاکستان تحریک انصاف کے صحافی عمران ریاض خان کو ملک سے باہر بھاگتے ہوئے، ایک تو جب بھی اس کے اوپر کوئی مصیبت آنے لگتی ہے تو یہ فوراً، چونکہ تیتر ہے، گیلا تیتر ہے، تو ملک سے باہر پرواز کرنے کی کوشش کرتا ہے اور دھر لیا جاتا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے دوسرے صحافی جو اپنے میراثیوں اور بھانڈوں کے پروگرام کے حوالے سے بڑے مشہور ہے، آفتاب اقبال، اس کو اس کے کمرے سے گرفتار کیا گیا اور اس کے بعد معزز عدلیہ نے اس کو چھوڑ دیا۔ اب یہ خبر آ رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ایک اور صحافی اوریا مقبول جان کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے ایک اور صحافی معید پیرزادہ نے پاکستان تحریک انصاف کے ایک بے غیرت صحافی عادل راجہ کے پروگرام کے اندر، اس غدار وطن میجر عادل راجہ کے پروگرام کے اندر کچھ مگرمچھ کے آنسو بھی بہائے۔ لیکن اب آپ یہ سمجھیے کہ یہ جو لوگ تھے جنہوں نے بلوا کیا، یہ جو لوگ جنہوں نے پورے ملک کو تباہ کر ڈالا، جنہوں نے اربوں روپے کا نقصان کر دیا، جس کے بارے میں خان صاحب نے کہا کہ میں تو اندر تھا، مجھے کیا پتا کہ یہ کس نے کیا اور میں تو اس کا ذمہ دار نہیں ہوں، تو یہ لوگ اب چھوٹی چھوٹی ٹولیوں کی شکل میں رہ گئے ہیں، 200، 250، 300، 400 یا 500، اور اس میں بھی آپ کو پتہ ہے کہ تحریک انصاف کے رہنماؤں کی پوری سرپرستی حاصل ہے۔ یاسمین راشد کی جو کالز اور آڈیوز اور وہاں کھڑے ہو کے نعرے لگانا، اسی طرح شہریار آفریدی کا لوگوں کو اشتعال دلانا اور انہیں جی ایچ کیو کی طرف لے جانے کا کہنا، اور مراد سعید کا یہ آڈیو سامنے آنا کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ کہاں جانا ہے اور کس کس جگہ جانا ہے اور کیا جانا ہے اور کیوں جانا ہے، تو یہ خان صاحب کے اس بیان کی نفی کرتی ہیں کہ میں تو ذمہ دار نہیں ہوں۔ لیکن چونکہ اندھیر نگری ہے، چوپٹ راج ہے، عمران خان نے عدالت میں بیٹھ کے بالکل صحیح بات کی کہ جنگل کا قانون ہے، جنگل ہی کا قانون ہے، لیکن جنگل کے اس قانون کا اطلاق کہیں بھی انصافیوں پر نہیں ہوتا۔ مجرمانہ خاموشی اختیار کر رکھی ہے اس وقت پاکستان کی حکومت نے، بہت کچھ کر سکنے کی طاقت رکھنے کے باوجود وزیر اعظم کی جو خاموشی ہے وہ بڑی معنی خیز ہے۔ اب بات مذمتوں تک نہیں رہی، اب بات میدان عمل میں اترنے کی ہے۔ اب ریاست کو اپنی رٹ ہر حال میں قائم کرنی ہے، جس کو انصافیوں نے چیلنج کر رکھا ہے۔ کیسز کا فیصلہ جو بھی ہو، خان صاحب کو ضمانت مل جاتی ہے، وہ چلے جاتے ہیں، فرد جرم عائد ہونے کے بعد بھی عدالت ان کو حکم امتناع جو ہے یعنی سٹے ہے وہ دے دیتی ہے، لیکن یہ سلسلہ کب تک چلے گا؟ آخر ایک نہ ایک دن اس کا انجام ہونا ہے اور مجرموں کو انصاف کے کٹہرے میں ضرور آنا ہے، لیکن ریاست کی رٹ جو ہے وہ کہاں ہے؟ پاکستان آرمی نے اب تک بڑے صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا ہے، لیکن بڑی معذرت کے ساتھ آئی ایس پی آر کے بیان کے علاوہ جو وہ جاری کرتے رہتے ہیں، فی الحال آرمی کی طرف سے صرف اور صرف صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے، ورنہ کون نہیں جانتا کہ اگر پاک فوج نہ چاہے تو کور کمانڈر کا گھر تو بڑی دور کی بات، آپ کسی کنٹونمنٹ کے باہر لگا ہوا ایک بیریئر جس کے اوپر صرف ایک فوجی کھڑا ہوتا ہے، آپ اس کو بھی کراس نہیں کر سکتے۔ تو یہ جو بدماشی ہے، اس میں کھایا پیا کچھ نہیں، ملک توڑا 12 آنے۔ انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔